बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम, यानी हमने उर्दू की दूसरी किताब पढ़ना शुरू कर रखा है जिसको हम आखिरी हिस्से से पढ़ रहे हैं। तकरीबन हमने उसको 2 हिस्सों में मुकम्मल कर लिया है। हमारे आज के सबक का उन्वान है मजलिस के आदाब, सबक नंबर 18.1। आप समझ चुके हैं 18.1 से क्या मुराद है। दरसी किताब का सबक नंबर 18 जिसको हमने आज पहले हिस्से में मुकम्मल करना है। सबसे पहले हम देखेंगे आज हम कौन सी चीज़ों पे काम करने जा रहे हैं। तो आज के सबक में जुमले में आपने फेल, फाइल, मफूल की पहचान करना सीखना है और जुमलों में रमूज़े औकाफ, सवालिया, खत्मा, सक्ता और वक्फा, सवालिया, खत्मा, सक्ता और वक्फा का दुरुस्त इस्तेमाल करना सीखेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं हम अपनी किताब को आखिरी हिस्से से पढ़ रहे हैं, तो अब इसमें शामिल ज़्यादातर हासिलाते ताल्लुम वो हैं जिनको हम इससे पहले सीख चुके हैं मुख्तलिफ सरगर्मियों के ज़रिए, मुख्तलिफ असबाक में मुख्तलिफ सवालात के ज़रिए। सबसे पहले जल्दी से देख लेते हैं सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र। हज़रत जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, हम में जब कोई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हाजिर होता तो मजलिस के किनारे ही बैठ जाता, कूद फांद कर आगे जाने की कोशिश ना करता। तिर्मिज़ी से ये हदीस ली गई है जिसमें ये बताया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं किसी महफिल में होते या जब कभी बात कर रहे होते और आपके इर्द गिर्द और बहुत से लोग होते, तो बाद में आने वाले जो लोग थे वो ऐसा नहीं करते थे कि बैठे हुए जो लोग हैं उनकी सफ़ों पे से उनके सर पर से फलांगते हुए आगे चले जाते, बल्कि जब वो आते जहाँ उनको जगह मिलती वो वहीं बैठ जाते। और ये क्या है, आदाब मजलिस हैं, आदाब महफिल हैं कि आप किसी महफिल में जाते हैं, अगर आप थोड़ा देर से पहुंचते हैं, आपसे पहले अगर कुछ लोग मौजूद हैं, तो आपको ये बात बिल्कुल जेब नहीं देती कि आप उनको हटाकर, उनको उठाकर या उनके सरों पर से गुजर कर फलांग कर आगे जाकर अपनी जगह बनाने की कोशिश करें। बेहतरीन तरीका ये है कि आप जब जाएं तो जहां आपको जगह मिले वहीं बैठ जाए। यही उसूल आपने अपने कमरा जमात में अपनाना है। अगर आप किसी दिन थोड़ा देर से स्कूल पहुंचते हैं, आपको पहुंचने में देर हो जाती है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि जो बच्चे बैठ चुके हैं पहले से आप उनको उनकी नशिस्त पर से उठाएं और खुद वहां बैठने की कोशिश करें, बल्कि आप अपनी वजह से, चूंकि आपको देर हुई, आप अपनी देर की वजह से, अपनी गफलत की वजह से अपनी जमात में देर से पहुंचे हैं, तो आपको जहां जगह मिले आपको वहीं बैठना चाहिए। हम करेंगे जी दोहराई। कुछ अल्फाज आपको दिए जा रहे हैं, आपने इन अल्फाज के ज़बानी जुमले बनाने हैं। ठीक है, जुमला साजी आपने करनी है। लफ्ज़ है आपके पास मुसलमान, आज़ादी, मज़ार, बाबाए कौम और ईमानदार। आप जानते हैं ये तमाम अल्फाज हमने अपने पिछले सबक बाबाए कौम में से लिए हैं, क्योंकि इससे कबल हमने उसी को ख़त्म किया था और मैं उसी की ज़ैल से आपसे दोहराई करवाना चाह रही हूँ। दोहराई के बाद पढ़ने से पहले की एक सरगर्मी है, उसको देख लेते हैं। फेल, फाइल और मफूल। आपके पास चंद जुमले हैं, आपने इन जुमलों को पढ़ना है। जैसे मैं आपको सबसे पहला जुमला बताती हूँ। अली बाहर अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। एक गाड़ी ने जैन की साइकिल को टक्कर मार दी। उमर अपने दोस्त के लिए फिक्रमंद था। इन जुमलों को आपने आराम से, तसल्ली से पढ़ना है और हर जुमले में से फेल, फाइल और मफूल में जो जो मौजूद हैं, जरूरी नहीं कि हर जुमले में फेल मौजूद हो, जरूरी नहीं कि हर जुमले में फाइल हो, जरूरी नहीं कि हर जुमले में मफूल हो, तो जिसमें जो चीज़ मौजूद है आपने उसकी निशानदेही करके अपनी मौल्लिमा को बतानी है। और इसको करने का तरीका क्या होगा कि आप वीडियो को यहीं पे रोकेंगे और फिर इसको बताएंगे। जी, आपने फेल, फाइल और मफूल के बारे में अपनी मौल्लिमा को बताया। इसी के साथ एक और छोटी सी सरगर्मी है, रमूज़े औकाफ। आपके लिए यहाँ पर एक इक्तबास लिखा हुआ है, इसको मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। आसिम ने आज अपना पहला रोज़ा रखा। अम्मी ने उसकी इफ्तारी के लिए बहुत सी अच्छी चीज़ें बनाई, जिनमें पकौड़े, चाट और कबाब शामिल हैं। उन्होंने बाजार से समोसे भी मंगवाए। इसकी छोटी बहन सिद्रा ये सारा इंतज़ाम देखकर हैरान हो रही थी। फिर उसने अम्मी से पूछा, आप ये सब कुछ क्यों बना रही हैं? आपको इसमें कहीं पे कोई रमूज़े औकाफ दिखाई दिए? नहीं। पढ़ने में महसूस हुए? नहीं। तो यही हमारा आज का काम है कि हमने जो
جملے ہوں، اقتباس ہو، اس میں رموز اوقاف کا استعمال کرنا سیکھنا ہے اور جملوں میں فعل فاعل اور مفعول کی پہچان کرنی ہے، جیسا کہ آپ نے سب سے پہلی سرگرمی میں کیا۔ کچھ جملے تھے، ان میں سے آپ نے فعل فاعل اور مفعول کی نشاندہی کی اس کی پہچان کرتے ہوئے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم یہ تمام کام اس سے قبل کر چکے ہیں، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ دوبارہ سے ان علامات کے بارے میں سیکھنا چاہ رہے ہیں جیسے ختمہ، سکتہ، سوالیہ اور وقفہ، تو آپ اپنے سبق نمبر 1 اس کے لیکچر نمبر 2 میں یعنی درسی کتاب کے پہلے سبق کے دوسرے لیکچر میں رموز اوقاف کو دوبارہ سے پڑھ سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھتے ہوئے۔ اسی طرح فعل، فاعل اور مفعول اس کے بارے میں بھی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اور آپ اپنے سبق نمبر 3 کے لیکچر نمبر 2 میں اس کو جتنی تفصیل سے پہلی دفعہ پڑھایا گیا، ویسے تو یہ مختلف اسباق میں شامل ہے حاصل تعلم، لیکن آپ کو آپ کی آسانی کے لیے ایک لیکچر اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ یہاں آپ اس کو تفصیل سے دوبارہ سے پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اس کو۔ جیسا کہ ابھی ابتدائی ہم نے کچھ سرگرمیاں کی اور مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ کی سمجھ میں ہے ابھی یہ، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، آپ فرق جان سکتے ہیں۔ اس کو بنیاد بناتے ہوئے ہم ایسا کریں گے کہ اپنے سبق مجلس کے آداب میں سے جس کو ابھی ہم نے باقاعدہ جماعت میں پڑھنا نہیں شروع کیا، آپ اس سبق کو پڑھیں گے ابھی جماعت میں اور اس میں سے فعل اور فاعل کی نشاندہی کریں گے، ٹھیک ہے؟ صرف فعل اور فاعل کی آپ نے نشاندہی کرنی ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے، 5 منٹ کا وقت لیجیے اور یہ سرگرمی کیجیے۔ انفرادی سرگرمی کے بعد آپ جانتے ہیں ہم ایک گروہی سرگرمی کرتے ہیں۔ 2 کی جوڑیوں میں کام کرتے ہوئے سبق میں سے وہ جملے تلاش کریں جن میں آج پڑھائے گئے یا شامل جو حاصل تعلم ہے اس میں جو رموز اوقاف بیان کیے گئے ان کا استعمال کیا گیا، یعنی ختمہ، سکتہ، وقفہ اور سوالیہ۔ تو ویڈیو کو روک کر گروہ کی صورت میں کام کریں۔ اگر آپ کے گروہ میں 4 بچے ہیں تو ہر بچہ اپنی اپنی کتاب پہ سے ایک ایک علامت اپنے لیے مختص کر لے کہ میں ختمہ والے تمام جملے جو ہیں وہ تلاش کروں گا، ایک بچہ جو ہے وہ وقفہ والے، ایک سکتہ والے اور ایک سوالیہ والے۔ تو ویڈیو کو روک کر یہ سرگرمی بھی کیجیے۔ اچھا جی، گروہی سرگرمی مکمل ہوئی، آپ نے سرگرمی سے کیا سیکھا؟ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا۔ ایک، آپ نے ان تمام علامات کی پہچان دوبارہ سے کی، کہاں کہاں استعمال ہوئی ہیں، ان کے جملے کیسے۔ اس سرگرمی کو کروانے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ آپ کے پڑھنے کی رفتار بہتر ہو، کل جب جماعت میں بلند خوانی کروائی جائے تو آپ سبق سے واقف ہوں، اگر آپ کے ذہن میں ابھی سے کچھ سوالات ہیں تو کل آپ اپنی معلمہ سے پوچھ سکیں۔ اب ہم کریں گے مشق، اور مشق میں ہے ہمارے پاس سوال نمبر 6۔ اقتباس دیا گیا ہے جس میں رموز اوقاف، ختمہ، سکتہ، سوالیہ لگا کر اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے کتاب پر ہی، جیسے بھی آپ نے گروہی سرگرمی کی ہے بالکل اسی طرح سے آپ نے اس کو بھی مکمل کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر کچھ تصاویر ہیں جو آپ کی کتاب میں مشق میں شامل ہیں۔ سوال نمبر 7 میں آپ نے ان تصاویر کو دیکھ کر ایسے جملے لکھنے ہیں جن میں مفعول شامل ہو، ٹھیک ہے؟ ان جملوں کو یہاں پر لکھنا ہے جن میں مفعول شامل کیے گئے ہیں۔ پھر آپ کے گھر کے کام میں ایک ورک شیٹ ہے، جملوں میں سے فعل، فاعل اور مفعول الگ کرنے ہیں، کچھ جملے آپ کے لیے لکھ دیے گئے ہیں اور مناسب رموز اوقاف لگانے ہیں۔ 2 سوالات پر مبنی ہمارے حاصلات تعلم چونکہ یہی تھے تو اس پہ مبنی ایک ورک شیٹ ہے جس کو آپ گھر سے کر کے لائیں گے۔ کل انشاءاللہ اس سبق کو اگلے حصے میں ہم پڑھیں گے، اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔